नबूवत के लिए कितनी तहरीकें चली। लाहौर के माल रोड पर देखो, साहिवाल के अंदर देखो, पूरे पाकिस्तान के अंदर उस वक़्त जब तहरीकें चल रही थी 1974 की तारीख के अंदर मुसलमानों ने इसके लिए बड़ी कुर्बानियाँ पेश की, अपने खूनों के नजराने पेश कर दिए, अपना माल भी लगा दिया, अपनी ज़बान का इस्तेमाल भी कर दिया, अपनी इस्तिदाद को भी लगा दिया। सब कुछ पैगंबर की ख़त्म नबूवत पर लगाने के बाद उसके बाद क्या होता है, उलमा की कुर्बानियों के बाद, एक अजीम खून बहाने के बाद, एक बहुत बड़ी जेलों को भर देने के बाद 7 सितंबर 1974 की तारीख के अंदर जो है पाकिस्तान की कौमी असम्बली के अंदर, पाकिस्तान के आइन के अंदर कादियानियों को गैर मुस्लिम अक़लियत करार दे दिया गया। और गैर मुस्लिम अक़लियत करार देने के बावजूद भी अंग्रेज़ की तरफ से साजिशें ख़त्म ना हुई, साजिशें ख़त्म ना हुई। अंग्रेज़ ने इनकी सपोर्ट की। आज अंग्रेज़ की सपोर्ट के साथ और दुनिया कुफर की सपोर्ट के साथ कादियानियों की पुष्ट बनाई हो रही है, इनको पैसे भी दिए जा रहे हैं, इनको जो है हर लिहाज से इनकी सपोर्ट की जा रही है कि मुसलमानों के दरमियान तफरके पैदा करो और मसाजिद मदारस को बदनाम करो, उलमा को बदनाम करो, ताकि इस्लाम की जो असलियत है वो बाकी न रहे। इसलिए मुसलमानों पर यह लाजम है, मुसलमानों पर यह लाजम है कि मुसलमान इस चीज़ को समझें, पैगंबर की ख़त्म नबूवत का दिफा करें, इसके लिए खड़े हो जाएं, अपनी ज़बान का भी इस्तेमाल करें, अपने जो है हाथ का भी इस्तेमाल करें, अपने बच्चों को सिखाएं, अपने लोगों को समझाएं कि पैगंबर आखिरी नबी और रसूल हैं। जो भी पैगंबर की ख़त्म नबूवत के लिए खड़ा होगा, जो भी पैगंबर की ख़त्म नबूवत के साथ वफादारी करेगा, पैगंबर की ख़त्म नबूवत के लिए कुर्बानी देगा, जब उसको मौत आएगी, मौलाना अहमद अली लाहौरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह पैगंबर की ख़त्म नबूवत के लिए सारी ज़िंदगी काम करते करते दुनिया से चले गए। जब उनको कब्र के पिंडाल के अंदर रखा, अल्लाह की तरफ से अल्लाह राज़ी हो चुका था, अल्लाह का महबूब राज़ी हो चुका था, उनकी कब्र से अल्लाह ने जन्नत की खुशबुओं को जारी कर दिया। लाहौर वालों ने देखा कि अहमद अली लाहौरी वो इंसान है, अल्लाह का नेक बंदा है, जो पैगंबर की ख़त्म नबूवत के लिए जिसने कुर्बानी दी है, मौत के बाद उसकी कब्र से जो है जन्नत की खुशबू में जारी हो गई है। लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक के अंदर 100 आयात के अंदर फरमा रहे हैं, अल्लाह के नबी आखिरी नबी और रसूल हैं। अल्लाह के नबी 200 मकाम पर फरमा रहे हैं कि मैं आखिरी नबी हूँ, मेरे बाद कोई नबी आने वाला नहीं। अबू हनीफा फरमा रहे हैं, जो पैगंबर की ख़त्म नबूवत पर डाका डाले वो दज्जाल है, बेईमान है, वाजिबुल कत्ल है, उसका इस्लाम और मुसलमानों के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर के अंदर जब मुसैलमा कज़्ज़ाब ने नबूवत का झूठा दावा किया, अबू बकर सिद्दीक़ ने ऐसा मुकाबला किया कि उनको जो है ज़मीन के अंदर दफन करके रख दिया। हर दौर के अंदर झूठे कज़्ज़ाब, बेईमान, दज्जाल पैदा होते रहेंगे, लेकिन ये ज़िंदगी आर्जी है, ये हमारा सांस लेना आर्जी है, ये हमारी जो है जवानी आर्जी है, ये हमारा जो है ज़बान से निकलने वाले अल्फाज आर्जी है, ये सांस आर्जी है, ये वक़्त बेगाना है, किसी को क्या पता कि कब मौत आने वाली है। लिहाजा अपनी ज़िंदगी के जितने भी लम्हात बाकी हैं, पैगंबर के साथ वालहाना मोहब्बत का इजहार करो, और वालहाना इजहार करते हुए महबूब की ख़त्म नबूवत का दिफा करो, महबूब के साथ मोहब्बत का इजहार करो। हम कैसे इजहार कर सकते हैं, ये मोहब्बत ही है। अल्लाह के नबी ने फरमाया था, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही अजमाइन वन्नासी अजमाइन। ऐ ईमान वालो, तुम्हारा ईमान उस वक़्त तक कामल नहीं हो सकता जिस वक़्त तक अपने बच्चों से ज़्यादा और बीवी से ज़्यादा, औलाद से ज़्यादा, अपने कारोबार और माँ बाप से ज़्यादा तो मुझ मोहम्मद से मोहब्बत करने वाले नहीं बन सकते, तुम्हारा ईमान कामल नहीं हो सकता। और जो ख़त्म नबूवत का दफ़ा करता है, अल्लाह के महबूब कल क़यामत वाले दिन उसकी शफ़ाअत करेंगे। जो बंदा भी चाहता है कि क़यामत वाले दिन अल्लाह के महबूब शफ़ाअत कर दें, जिसकी महबूब खुदा ने शफ़ाअत कर दी वो तो जन्नत में जाएगा। लिहाजा महबूब खुदा की ख़त्म नबूवत के अक़ीदे को पुख्ता करें। जिस तरह ला इलाहा इल्लल्लाह
محمد الرسولullah اس کی بقا اور اس کے پیچھے جو ہے ختم نبوت ہے، ختم نبوت ہے۔ ختم نبوت کے عقیدے کو اپنے دل و دماغ کے اندر بٹھائیں، اپنے بچوں کو سمجھائیں، اور اپنا جہاں تک بھی رسائی ہے ختم نبوت کا دفاع کے اندر اپنا مال جان وقت سب کچھ قربان کریں۔ کل قیامت والے دن اللہ کے محبوب ہماری شفاعت کریں گے، اور محبوب کے ساتھ ہماری والہانہ محبت کا اظہار ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ فتنہ قادیانیت پاکستان کے اندر جو آئے روز پہلے سے تیز ہو کر ابھر رہا ہے۔ ابھی کینیڈا کے اندر بعض ایک عالم دین فرما رہے تھے، کینیڈا کے اندر انہوں نے اپنا سالانہ جو بجٹ تھا، اس بجٹ کے اندر جو بات طے کی، وہ بات انہوں نے یہ طے کی کہ جو مساجد کے اندر علماء کرام ہے نا، ان کے خلاف پروپیگنڈا کیا جائے۔ جو مدارس کے اندر بچیوں کے بڑے بڑے مدارس ہیں، اور جو ہے بچوں کے بڑے بڑے مدارس ہیں، ان کے اندر نوجوانوں کو، بچوں اور بچیوں کو تیار کر کے بھیجا جائے۔ آج آئے دن فلاں عالم دین پر توہین جو ہے تہمت لگ رہی ہے کہ یہ زانی ہے، یہ فلاں کا رہا ہے فلاں۔ یہ انگریز کی پیداوار قادیانیوں کا فتنہ ہے۔ ہم مسلمانوں کو سمجھ نہیں آ رہی۔ ہم کہتے ہیں کہ آج کا مفتی بدل گیا، عالم دین بدل گیا، قاری قرآن بدل گیا۔ ارے جس کے سینے کے اندر قرآن ہے اس کو بے حیائی کی طرف جانے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ تو جنت کے رستے پہ چل رہا ہے۔ اللہ قرآن کی برکت سے جس طرح قرآن کی حفاظت کرتے ہیں، قرآن کے ساتھ جڑنے والوں کی بھی میرا رب ہی حفاظت کرتا ہے۔ وہ ایسے کاموں میں نہیں پڑتے۔ لہٰذا یہ قادیانیوں کا ایک بہت بڑا ایجنڈا ہے، جس ایجنڈے کے تحت وہ نوجوان لڑکوں کو خریدتے ہیں، ان کو جائیدادیں لے کر دیتے ہیں، پلاٹ خرید کر دیتے ہیں، باہر کے ویزے لے کر دیتے ہیں۔ اس کے عوض کے اندر امام مسجد پر وہ جو ہے تہمتیں لگاتا ہے۔ بڑے بڑے مدارس کے اندر جو ہے زنا کے جو ہے تہمتیں لگتی ہیں، کہ اس کا مین مقصد یہ ہے کہ علماء کرام اور عوام الناس کو ایک دوسرے سے جدا کر دیا جائے۔ جب عوام علماء کے قریب نہیں آئے گی، علماء کی بات کو نہیں سنے گی، تو پھر ٹی وی پر، کیبل اور نیٹ ورک پر بیٹھے ہوئے جعلی لوگوں کی باتیں سنیں گی، جس کی وجہ سے دین کی اصلیت باقی نہیں رہے گی۔ جب اسلام کی دین کی اصلیت باقی نہیں رہے گی تو پھر جو ہے معاملات کے اندر، احکامات کے اندر فساد آ جائے گا، پھر دین سے جو ہے بغاوت آسانی کے ساتھ ہو جائے گی۔ اس لیے ان تمام باتوں کو سمجھنا چاہیے، اور پیغمبر علیہ السلام کے ساتھ، صحابہ کے ساتھ، اہل بیت کے ساتھ، قرآن کے ساتھ، دین کے ساتھ، جہاد کے ساتھ جو ہے والہانہ محبت کا اظہار کرنا چاہیے۔ مرزا غلام احمد قادیانی، ایک بات یاد آ گیا، آخری بات، کہ مرزا غلام احمد قادیانی نے کہا کہ جہاد کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اور جو ہے جہاد کا انکار کیا۔ جہاد کا انکار کرنے کی وجہ سے آج کا ہمارا مسلمان، جس کے ہاتھ میں طالبان کی طرح کلاشنکوف ہوا کرتی تھی، جس کے ہاتھ کے اندر تلوار ہوا کرتی تھی، اور مسلمانوں کا زمین پر روب ہوا کرتا تھا، یا غیر مسلم فاروق اعظم کے دور کے اندر مسلمانوں کو جزیہ دیا کرتے تھے، زمینوں کا ٹیکس دیا کرتے تھے، آج یہ ہم پر بہادر ہو گئے، ہم پر بادشاہ بن گئے۔ اس کی بنیادی وجہ ہمارے نوجوان نے قادیانی مرزا غلام احمد قادیانی کے پیچھے لگ کر اپنے ہاتھ سے کلاشنکوف کو پھینکا، تلوار کو پھینکا، اپنے ہاتھ کے اندر بیٹ اور بلے کو لے لیا، اور جو ہے اسٹیڈیم کی زینت بن گیا، صبح سے شام تک اسٹیڈیم کے اندر ہے۔ دوسرا، مرزا غلام احمد قادیانی نے ایک بہت بڑی جو ہے کفر بکا، اور کہا کہ حج کرنے کی ضرورت نہیں ہے، حج بیت اللہ کو جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر کسی نے حج کرنا ہے، قادیان کے اندر میرا جلسہ رکھ لے، میرا بیان رکھ لے، میں وہاں کفر بونکوں گا تو ہمارا حج ہو جائے گا۔ نعوذ باللہ، استغفر اللہ۔ لہٰذا واضح طور پر یہ بات ہے، اسلام کے اندر قادیانیوں کا کوئی تعلق نہیں ہے، یہ دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ پاکستان کے آئین سے بھی، آئین کے مطابق بھی اسلام اس سے خارج ہے۔ ان کو عبادت کی اجازت نہیں، ان کو تبلیغ کی اجازت نہیں۔ اس کے باوجود بھی پاکستان کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے، یہ غیر مسلموں کی طرف سے، اور ان کی پشت پناہی کی بنیاد پر ان کے تعاون کے ساتھ جو ہے یہ جو کچھ بھی کر رہے ہیں، لیکن ان کے مقابلے کے اندر ایک مسلمان مواحد کو کھڑا ہونا چاہیے، ان کا ہر لحاظ میں مقابلہ کرنا چاہیے، پیغمبر کی محبت میں، پیغمبر کی ختم نبوت کے دفاع میں ہر وقت اپنے آپ کو تیار رکھنا چاہیے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔